बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हाल ही में भारत में एक किताब कालकी अवतार मोहम्मद साहब के नाम से शाया हुई, जिसे पूरी दुनिया के तीसरे बड़े मज़हब यानी हिंदुओं को हिला कर रख दिया है। क्योंकि इस किताब में ये दावा किया गया है कि हिंदुओं की मुक़द्दस किताबों में जिस कालकी अवतार का जिक्र किया गया है वो कोई और नहीं बल्कि मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। यानी सदियों से हिंदू जिस रहनुमा का, जिस अवतार का, जिस नबी या जिस पैगंबर का इंतज़ार कर रहे थे वो आने वाला नहीं है, बल्कि वो अपनी ज़ाहिरी ज़िंदगी जी कर इस दुनिया से जा चुका है। हिंदुओं के अकीदे के मुताबिक बुराइयों के ख़ात्मे के लिए 10 अवतारों को यानी 10 पैगंबरों को दुनिया में आना था। बाज़ के नज़दीक ये तादाद 24 भी है। पिछले 3 अदवार में इनमें से एक के सिवा सब आ चुके हैं। मौजूदा दौर काली युग है, काली का दौर है, जिसमें कालकी अवतार को आखिरी अवतार की हैसियत से या आखिरी पैगंबर की हैसियत से आना था। हिंदू अकीदे के मुताबिक ये दौर कई हज़ार साल पहले शुरू हो चुका है और अभी भी बहुत मुद्दत तक बाकी रहेगा। हिंदू अब तक कल्की अवतार या आखिरी नबी के मुंतज़िर हैं, जिसकी खबर उनकी मुक़द्दस किताबों में दी गई है। भगवत कुरान में कहा गया है, काली युग का एक बड़ा हिस्सा गुजर जाने के बाद लोगों की फितरत गधों जैसी हो जाएगी। वो अपने आप को मादी ज़िंदगी का बोझ ढोने तक महदूद कर लेंगे। ऐसे वक्त में सच्चाई की हिफाजत के लिए भगवान अवतार भेजेगा। वाज़ेह रहे कि पैगंबर और अवतार दोनों का एक ही मतलब है। यानी पैगंबर, हम मुसलमान इसको पैगंबर या रसूल कहते हैं और हिंदी में या संस्कृत में इसको अवतार कहा जाता है। तो वैसे यहाँ पर मैं अर्ज़ करता चलूँ कि अगर ये किताब किसी मुसलमान भाई की लिखी भी होती तो यकीनी तौर पर इस वक्त या तो वो जेल में सड़ रहा होता या फिर उसे और उसके ख़ानदान को अब तक कत्ल कर दिया गया होता हिंदू इंतहा पसंद तंजीमों की तरफ से। लेकिन इस मुसन्निफ़ को लिखने वाले जो हैं वो एक हिंदू फ़िरके से ताल्लुक़ रखने वाले पंडित वेद प्रकाश हैं। पंडित वेद प्रकाश जी संस्कृत ज़बान पर मुकम्मल अबूर रखते हैं। इसके अलावा वो इलाहाबाद यूनिवर्सिटी से भी वाबस्ता हैं। ब्राह्मण हिंदू होने के साथ साथ वो एक बहुत बड़े मुहक्किक और एक बहुत बड़े स्कॉलर भी हैं। पंडित वेद प्रकाश जी ने जब अपनी किताब कालकी अवतार के बारे में अपनी इस तहकीक को भारत के तकरीबन 8 नामी गिरामी पंडितों के सामने रखा तो इन तमाम पंडितों ने इस किताब को अच्छी तरह से पढ़ने के बाद, इसकी तहकीक करने के बाद ये मान लिया कि किताब में पेश करदा तमाम हवालाजात मजबूत और सच्चे हैं। ब्राह्मण पंडित वेद प्रकाश ने अपनी इस तहकीक का नाम कालकी अवतार रखा, जिसका मतलब पूरी कायनात का रहनुमा है। मजहबी किताबों में एक अजीम लीडर का जिक्र पढ़ने को आता है जो कालकी अवतार के नाम से मशहूर है। पंडित वेद प्रकाश जी ने बड़ी गहरी सोच विचार के और तहकीक के बाद ये लिखा है कि इस कालकी अवतार से मुराद अल्लाह ताला के आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही हैं, जिनको अल्लाह ताला ने मक्का की सरज़मीन पर पैदा फरमाया। चुनांचे मुसन्निफ़ किताब पंडित वेद प्रकाश जी के कहने के मुताबिक अब हिंदुओं को किसी कालकी अवतार का इंतज़ार नहीं करना चाहिए, बल्कि हिंदुओं को इस्लाम कबूल कर लेना चाहिए और सुन्नत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुताबिक अपनी ज़िंदगी बसर करनी चाहिए, जो काफ़ी अर्सा पहले इस दुनिया से पर्दा फरमा चुके हैं। इस हवाले से पंडित वेद प्रकाश ने हिंदुओं की मुक़द्दस किताब वेद से मंदरजा झेल हवालाजात वजाहत और फसाहत के साथ तहरीर किए हैं। हिंदुओं की मजहबी किताब वेद में लिखा हुआ है कि कालकी अवतार भगवान का सबसे आखिरी अवतार होगा, जो सारी कायनात को रास्ता दिखाने में मददगार साबित होगा। इन सब कलिमात को बयान करने के बाद इस कालकी अवतार किताब के मुसन्निफ़ ने तहरीर किया कि इस पेश गोई का इतलाक़ सिर्फ़ और सिर्फ हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारक ही हो सकती है। हिंदुओं की मजहबी किताब वेद, जिसमें वेदों का जिक्र किया गया है, इनकी पेश गोइयों के मुताबिक कालकी अवतार की पैदाइश एक जजीरे पर होगी। वेद की पेश गोई के मुताबिक ये इलाका जजीरतुल अरब ही होगा। हिंदुओं की मजहबी किताब में ये भी लिखा हुआ है कि कालकी अवतार के वालिद का नाम विष्णु भगत और वालदा का नाम सोमान भोगा। संस्कृत ज़बान में विष्णु के मायनी अल्लाह हैं और भगत के मायनी ग़ुलाम या बंदे के लिए जाते हैं। इसलिए अरबी ज़ुबान में विष्णु भगत के मायनी अल्लाह का बंदा यानी कि अब्दुल्ला ही बनता है, जबकि संस्कृत ज़बान में सुमानत के मायनी अमन के हैं, जिसका अरबी में मतलब आमना ही बनता है।
حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام عبداللہ اور والدہ کا نام آمنہ بی بی ہے، یہ تو آپ سب جانتے ہوں گے۔ ہماری پہلی، دوسری، تیسری اور چوتھی کی کتابوں میں یہ چیز بڑی تفصیل سے پڑھائی گئی ہے۔ آگے چلتے ہیں۔ وید کتاب میں بیان کیا گیا ہے کہ کالکی اوتار زیتون اور کھجور بہت ہی شوق سے استعمال کرے گا۔ وہ سچا، ایماندار اور دوسروں پر رحم کرنے والا ہوگا۔ اس کتاب کے مصنف نے تحقیق کی ہے کہ یہ دونوں ہی پھل حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے پسندیدہ پھل تھے، جبکہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پکے ایماندار اور سچے تھے۔ آپ سے زیادہ سچا نہ کبھی پہلے آیا اور نہ ہی بعد میں آ سکتا ہے، اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو لوگ صادق اور امین کے نام سے بھی پکارا کرتے تھے۔ ہندوؤں کی مذہبی کتاب وید کے مطابق کالکی اوتار کا تعلق ایک اچھے اور معزز خاندان سے ہوگا۔ اس بات میں سچائی ہی نظر آتی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم قریش کے معزز ترین قبیلے سے تعلق رکھتے تھے، اور بلا شبہ یہ ایک حقیقت بات ہے کہ قبیلہ قریش عرب و عراق میں سب سے عزت دار قبیلہ تھا۔ کالکی اوتار کے مصنف نے لکھا ہے کہ ہماری کتاب میں بیان کیا گیا ہے کہ بھگوان کالکی اوتار کو اپنے ایک خصوصی بندے کے ذریعے ایک غار میں پڑھائے گا۔ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہی ہیں جن کے بارے میں یہ بھی بات درست ثابت ہوتی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مکہ کی وہ عظیم اور واحد شخصیت تھے جن کو اللہ عز و جل نے فرشتے کے ذریعے غار حرا میں تعلیم دی تھی۔ ہندوؤں کے بنیادی عقیدے میں یہ بھی بیان کیا گیا ہے کہ بھگوان کالکی اوتار کو ایک تیز رفتار گھوڑا عطا فرمائے گا جس پر وہ سوار ہو کر مکمل آسمانوں کی سیر کریں گے۔ مصنف نے یہ بھی مطالعہ کر لیا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے پیارے پیغمبر حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو براق پر معراج کی سیر کروائی تھی۔ مصنف کی یہ بات بھی تحقیق سے درست ثابت ہو گئی ہے۔ وید میں لکھا ہے کہ ہم پورے یقین کے ساتھ کہتے ہیں کہ بھگوان کالکی اوتار کا مددگار ثابت ہوگا اور اس کو بے شمار قوت اور معجزات عطا کرے گا۔ ہم کو اس بات کے بارے میں علم ہی ہے کہ اللہ عز و جل نے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو جنگ بدر میں کس طرح سے مدد فرمائی۔ مشرکین کا مقابلہ کرنے کے لیے بے شمار فرشتے زمین پر بھیج دیے گئے تھے۔ ہندوؤں کی ساری دینی کتابوں میں یہ پیش گوئیاں موجود ہیں کہ کالکی اوتار گھڑ سوار، تیر انداز اور تلوار زنی میں مہارت رکھتا ہوگا۔ اس کتاب کے مصنف پنڈت وید پرکاش نے اس پہلو کو بڑا غور طلب بیان کیا ہے۔ انہوں نے لکھا ہے کہ گھوڑوں، تلواروں اور نیزوں کا زمانہ بہت ہی پرانا ہو چکا ہے، وہ زمانہ بہت ہی پہلے گزر چکا ہے۔ اب تو جدید ٹیکنالوجی آ گئی ہے، اب تو جنگ کے لیے ٹینک، توپ، میزائل جیسے ہتھیاروں کو استعمال میں لایا جاتا ہے۔ اس کا مصنف یہ الفاظ بیان کرتا ہے کہ ہم کس طرح اس جدید دور میزائلوں، ہتھیاروں، توپوں، ٹینکوں کے دور میں تلواروں، نیزوں اور برچھیوں سے جنگ کرنے والے کالکی اوتار کا انتظار کر رہے ہیں۔ اس لیے حقیقت یہی ہے کہ ہندوؤں کی مقدس کتابوں میں کالکی اوتار کے واضح اشارے ملے ہیں۔ وہ سب اشارے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے ہی میں ثابت ہوتے ہیں، جو ان تمام حربی فنون پر کامل مہارت رکھتے تھے۔ اس جدید دور میں ٹینک، توپ اور میزائل کے دور میں گھڑ سوار اور تیغ زن اور تیر انداز کالکی اوتار کا انتظار نری حماقت ہے۔ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم وہ ہستی ہیں جن کے بارے میں قدیم مذاہب کے ماننے والوں کو خود ان کی مذہبی کتابوں میں کھلی خوشخبریاں اور پوری انسانیت کے مسلمہ لیڈر کی حیثیت سے تسلیم کرنے کی ہدایت دی جا چکی ہے، جس کی بنا پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت ان کے لیے ہرگز اجنبی نہیں ہے، بشرطے کہ وہ اپنی مذہبی کتابوں کی ان گواہیوں سے پوری طرح واقف ہوں۔ اور ظاہر ہے کہ یہ ذمہ داری پوری امت مسلمہ کی ہے، جسے قرآن کے مطابق اٹھایا ہی اس لیے گیا ہے کہ وہ قیامت تک آنے والے انسانوں کو اس حقیقت سے باخبر کریں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم وہی ہستی ہیں، قائد عالم انسانی کی حیثیت سے، جن کی آمد کی خبر ان سے پہلے آنے والے تمام انبیاء دیتے رہے ہیں۔ اور بڑے پیمانے پر رد و بدل کے باوجود یہ پیش گوئیاں آج بھی ان کی کتابوں میں موجود ہیں۔ لہذا پوری انسانیت کی فلاح و کامیابی نبی آخر الزماں رحمۃ اللہ عالمین صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے پیغام کو مان لینے ہی میں ہے۔ ناظرین، امید کرتے ہیں کہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آئی تو لائک اور شیئر کر دیجئے اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیجئے۔ السلام علیکم۔